गुज़िश्ता 24 घंटों में सैलाब से मुतासरा मजीद 24 अफराद हलाक। बलूचिस्तान में गंदम और आटे की किल्लत पैदा हो गई और जानिएगा कौन आइसक्रीम कमर्शियली कैसे बनाई जाती है। ये BBC उर्दू सर्विस है। आसिया अंसर से खबरें सुनिए। पाकिस्तान में कुदरती आफात से निपटने वाले इदारे नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक सैलाब के बायस गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में मजीद 24 अफराद हलाक हो गए हैं। तफसील बता रही हैं नाज़िर सफर। NDMA के मुताबिक सैलाब से होने वाले हादसात में सबसे ज्यादा हलाकतें सिंध में हुई, जहां 19 अफराद हलाक हुए। खैबर पख्तूनख्वा में 3 जबकि बलूचिस्तान और पंजाब में एक हलाकतें हुई। मरने वालों में 5 बच्चे भी शामिल हैं। सैलाब से गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 115 अफराद जख्मी भी हुए हैं। अब तक 14 जून के बाद से मुल्क भर में सैलाबी रेलों और उससे होने वाले नुकसानात के बायस मजमूई हलाकतों की तादाद 1314 हो चुकी है, जबकि मुल्क भर में 12,700 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए हैं। बलूचिस्तान के इलाके डेरा मुराद जमाली में कायम सैलाब मुतासरीन के लिए आरजी कैंप में दर्जनों खानदान तकरीबन 2 हफ्ते से मुकीम हैं। टेंट में अपने शौहर और बच्चों के साथ बैठी अमीरा बीबी ने BBC को बताया कि जब वो बच्चों को लेकर निकले तो उन्हें उम्मीद भी ना थी कि सैलाब में जिंदा बच पाएंगे। यहाँ तक पानी था हमारा, आप हिसाब करें, हम माई हैं, इतनी बड़ी हैं, तो बच्चों का कितना पानी होगा। फिर एक शौहर ने उठाया 1 महीने पर, पानी हमें छोड़ नहीं रहा था, बहता ही जा रहा था, बच्चे भी संभाले नहीं जा रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता ये बच्चे साथ थे, मतलब बच्चे हमारे हाथ से तिलके उधर गिर जाएं, क्या करें। इसलिए आहिस्ता आहिस्ता मेरा शौहर मेरे हाथ में लेकर बच्चों के साथ आहिस्ता आहिस्ता ये कह रहा था, घबराओ मत, बच्चों को संभालो, बच्चों को संभालो। सिंध में सैलाब की वजह से अब तक लाइव स्टॉक के शोबे में 10 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है। डायरेक्टरेट जनरल लाइव स्टॉक सिंध की जानिब से 31 अगस्त 2022 तक जमा किए गए डेटा के मुताबिक लाइव स्टॉक के शोबे में 30,000 जानवरों की हलाकत के अलावा 13,000 बाड़े जुज़वी और 6,000 बाड़े मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं। उधर कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुतादिद दीगर इलाकों में गंदम और आटे की किल्लत पैदा हो गई है। मजीद तफसील कोयटा से मोहम्मद काजिम की जुबानी। हालिया सैलाब के नतीजे में शाहराह और बिजली की बंदिश से आटे की किल्लत के बायस न सिर्फ इसकी कीमतों में इजाफा हुआ है, बल्कि ये यूटिलिटी स्टोर्स पर भी दस्तयाब नहीं। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो ने गंदम और आटे की किल्लत और जायद नरखों पर फरोख्त का नोटिस लेते हुए आटे की ज़ख़ीरा अंदाज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म दिया है। एक सरकारी इलामिया के मुताबिक वज़ीर आला ने महकमा खुराक को सूरत-ए-हाल की बेहतरी के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दामात उठाने की हिदायत करते हुए कहा कि गंदम और आटे पर आयद बैनुस्सूबाई पाबंदी के खात्मे के लिए दीगर सूबों से बात की जाए। कनाडा में चाकू के हमले में कम से कम 10 अफराद हलाक और दीगर 15 जख्मी हो गए। नादिया सुलेमान। पुलिस के मुताबिक इन अफराद को जेम्स स्मिथ क्रीनेशन और करीबी गांव वेल्डन में 13 मकामात पर निशाना बनाया गया। हुकाम के मुताबिक चाकू हमले में 2 मुश्तबा हमला आवर फरार हैं और ख्याल किया जा रहा है कि वो मुसल्ला और खतरनाक हैं। पुलिस ने मुसाफिरों की शनाख्त के लिए चेक पॉइंट्स कायम किए हैं और गाड़ी चलाने वालों पर जोर दिया है कि वो लिफ्ट मांगने वालों को लिफ्ट न दें। रहायशियों से कहा गया है कि वो किसी महफूज मकाम पर पनाह लें, क्योंकि पूरे सूबे में बड़े पैमाने पर हमला आवरों की तलाश जारी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की लाइव तकरीर पर पाबंदी के पैमरा ऑर्डर्स के खिलाफ दरख्वास्त निपटा दी है। अदालत ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए कि इस तरह के गैर जिम्मेदार बयान देंगे तो पाबंदी कैसे नहीं होगी। अदालत ने मजीद अपने रिमार्क्स में कहा कि गुज़िश्ता रोज जलसे में इमरान खान ने जो बयान दिया, क्या वो बयान आईनी और दुरुस्त है? पब्लिक में कैसे कह सकते हैं कि कोई आर्मी चीफ मुहिब्बे वतन है या नहीं? मौसम गर्मा में कम ही चीजें ठंडी आइसक्रीम जैसी राहत पहुंचाती हैं। टेट्रा पैक दुनिया में आइसक्रीम का एक बड़ा ब्रांड है, जिन्होंने बताया कि उनकी सबसे मजेदार कोन आइसक्रीम कैसे बनती है। सुनिए काशान अकमल की जुबानी। दुनिया में आइसक्रीम के बड़े ब्रांड टेट्रा पैक के मुताबिक सबसे पहले दूध या पानी को खुश्क अज्जा में मिलाया जाता है, जैसा कि चीनी, खुश्क दूध या सब्जी की चर्बी। इस माया को पहले गर्म किया जाता है ताकि इसमें शामिल अज्जा अच्छी तरह जज्ब हो जाएं, और फिर इसे ठंडा किया जाता है। टेट्रा पैक के मुताबिक फिर उसमें रंग, जायके, स्टेबलाइजर और दीगर जायके भी शामिल किए जाते हैं। कमर्शियल आइसक्रीम बनाने के लिए उसको एक घूमते हुए सिलेंडर में तेजी से फेंटा और ठंडा किया जाता है, जबकि उसे हवा भी लगवाई जाती है। उससे निकलने वाली आइसक्रीम नर्म हो जाती है और फिर उसे जमाया जाता है।
BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور سپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں. روس کا دعویٰ ہے کہ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں ایک خودکش بم دھماکے میں اس کے سفارت خانے کے عملے کے 2 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. روسی وزارت خارجہ کے مطابق سفارتی مشن کے باہر ہونے والے دھماکے میں افغان شہریوں کی ہلاکتیں بھی ہوئیں. ٹاٹا کمپنی کے سابق چیئرمین اور انڈیا کی ارب پتی شخصیت ٹاٹا مستری ٹریفک حادثے میں ہلاک ہو گئے ہیں. تفصیل رباب بطول سے. رپورٹس کے مطابق سائرس مستری اتوار کو ممبئی جا رہے تھے جب وہ ایک ٹریفک حادثے میں ہلاک ہو گئے. مغربی انڈین ریاست مہاراشٹر کی پولیس کا کہنا ہے کہ حادثے میں سائرس مستری کے علاوہ ایک اور شخص ہلاک ہوا ہے جبکہ 2 مسافر زخمی ہوئے ہیں. واضح رہے کہ 54 سالہ سائرس مستری کو ان کی کارکردگی پر تنقید کے باعث سن 2016 میں ٹاٹا گروپ کی چیئرمین شپ سے ہٹا دیا گیا تھا اور ان کی جگہ رتن ٹاٹا نے لی تھی. وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے میڈیا سے خطاب میں کہا ہے کہ عمران خان نے افواج پاکستان کے میرٹ کے نظام کو متنازع بنانے کی کوشش کی ہے. کل عمران نیازی نے جو مسلح افواج پہ حملہ کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایسا حملہ کبھی پاکستان کے کسی دشمن نے نہیں کیا ہے. عمران نیازی نے پاکستان کی مسلح افواج کے میرٹ کے نظام کو متنازع بنانے کی کوشش کی ہے، اسے سیاسی تقسیم میں ڈالنے کی کوشش کی ہے. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ حکمران اتحاد اگر آپ عمران خان کو نااہل کر دیں تو پھر آپ اسلام آباد سے نکل کر دکھائیے. جہاز نے کیا کیا، انہوں نے جہاز پکڑا، لندن چلے گئے اور اب تک واپس نہیں آئے. ان کے خلاف، ان کے بھائی کے خلاف، ان کے والد کے اوپر 14 بلین روپیز کی منی لانڈرنگ کا ایک کیس ہے، 10 بلین منی لانڈرنگ کا دوسرا کیس ہے، 24 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں، وہ پاکستان واپس نہیں آ رہے. اور اب سنیے کھیلوں کی خبریں. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں عبدالرشید شکور. ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ میں کل بھارت کا مقابلہ سری لنکا سے ہوگا. سپر 4 میں سری لنکا نے اپنے پہلے میچ میں افغانستان کو 4 وکٹوں سے شکست دی تھی، جبکہ بھارت کو پاکستان کے خلاف گزشتہ رات 5 وکٹوں سے شکست کا سامنا کرنا پڑا. پاکستان کی شاندار کامیابی میں رضوان کے 71 رنز اور محمد نواز کی آل راؤنڈ کارکردگی نے کلیدی کردار ادا کیا. نواز نے 42 رنز بنانے کے علاوہ 3 کیچز لیے اور 1 وکٹ بھی حاصل کی. ان کا کہنا ہے کہ وہ پریشر محسوس کر رہے تھے لیکن یہ ایک مثبت پریشر تھا. انہیں پتا تھا کہ وہ کر سکتے ہیں. انہوں نے اپنی بیٹنگ پر مکمل توجہ رکھی اور اپنی صلاحیتوں کو عملی شکل دی. بھارتی بیٹسمین وراٹ کوہلی کا کہنا ہے کہ جب وہ کپتانی چھوڑنے کے بعد مشکل وقت سے گزر رہے تھے تو سوائے سابق کپتان مہندر سنگھ دھونی کے کسی نے بھی ان سے رابطہ نہیں کیا. اس مشکل وقت میں انہیں لوگوں کو سمجھنے کا موقع بھی مل گیا. US اوپن میں دفاعی چیمپئن روس کے ڈینیل میڈویڈیو کو پری کوارٹر فائنل میں شکست کا سامنا کرنا پڑا. انہیں آسٹریلیا کے نک کریوس نے 7-6، 3-6، 6-3 اور 6-2 سے ہرا دیا. اس شکست کے بعد ڈینیل میڈویڈیو کو اپنی عالمی نمبر 1 رینکنگ سے بھی محروم ہونا پڑا ہے. نک کریوس کوارٹر فائنل میں ایک اور روسی کھلاڑی کیرن کیچانوف سے مقابلہ کریں گے جنہوں نے اسپین کے پیبلو بسٹا کو شکست دی. خواتین مقابلوں میں امریکہ کی کوکو گوف پہلی مرتبہ US اوپن کے کوارٹر فائنل میں پہنچی ہیں. انہوں نے چین کی زینگ شوائی کو 7-5 اور 7-5 سے ہرا دیا. کوارٹر فائنل میں ان کا مقابلہ فرانس کی کیرولائن گارسیا سے ہوگا. انگلش فٹ بال میں ریفریز کی تنظیم نے اعتراف کیا ہے کہ ویڈیو کی مدد سے دیے گئے حالیہ چند فیصلے متنازع تھے. ان فیصلوں کی وجہ سے نیو کاسل یونائیٹڈ اور کرسٹل پیلس کو گول سے محروم ہونا پڑا تھا. پریمیئر لیگ نے ترجیحی بنیاد پر ان فیصلوں کا جائزہ لینے کا فیصلہ کیا ہے. اور اب موسم کا حال. محکمہ موسمیات کے مطابق آج کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور اسلام آباد اور بالائی پنجاب میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے. اس دوران چند مقامات پر موسلادھار بارش کی توقع ہے. ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا. منگل کو بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم کی ایسی ہی صورتحال برقرار رہے گی. گزشتہ روز زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت چلاس میں 41، نوکنڈی، سبی اور دالبندین میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے. گزشتہ 24 گھنٹوں میں